हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, आशूरा का दिन था। गर्म तपते हुए मैदान करबला में एक तरफ इमाम मजलूम हुसैन इब्ने अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और उनके तमाम साथी थे और दूसरी तरफ यजीदी लश्कर था और उनका सिपा सलार 1000 सिपाहियों के साथ मैदान करबला में हुसैन इब्ने अली के मुकाबला में खड़ा था। अचानक उस यजीदी फौज का सिपा सलार आहिस्ता आहिस्ता हजरत इमाम हुसैन की तरफ बढ़ता है और जाते जाते अपनी रफ्तार कम कर देता है। यजीदी फौज के तमाम सिपाही उसे देखकर हैरान हो रहे थे कि हमारा सिपा सलार कहाँ जा रहा है। वो सिपा सलार हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के करीब जाता है, घोड़े से नीचे उतरता है और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के सामने अपने घुटने टेक देता है। वो सिपा सलार रोते हुए हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से माफी मांगता है। यजीदी फौज से निकलकर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के लश्कर में शामिल होने वाला और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु से माफी मांगने वाला वो हिमायती कौन था, आज की इस वीडियो में हम आपको उसके बारे में तफसील से बताएंगे। ऐन जंग के मौके पर यजीद की फौज से निकलकर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के लश्कर में शामिल होने वाले सिपाही का नाम हुर इब्ने यजीद रियाही था। वाक़या करबला में शायद हुर इब्ने यजीद का किरदार सबसे मुनफरिद था, क्योंकि हुर इब्ने यजीद रियाही हक की तलाश करने वालों, गुनहगारों और खताकारों के इमाम हैं, जिसने ऐन मौके पर तौबा करके जामे शहादत नोश फरमाई। हुर इब्ने यजीद का ताल्लुक अरब के एक मशहूर कबीले बनु तमीम से था। वो कूफा के मशहूर तरीन जंगी कमांडरों में से एक था। बनु उमैया की फौज में जनाब हुर आला ओहदे पर फायज थे। जब यजीद ने उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को कूफा का गवर्नर मुकर्रर किया तो उसे खबर मिली कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो अपने काफले के साथ कूफा की तरफ बढ़ रहे हैं ताकि बनु उमैया का तख्ता पलटा जा सके। लिहाजा यजीद ने जनाब हुर को 1000 सिपाहियों के साथ हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को रोकने के लिए रवाना किया। जनाब हुर इब्ने यजीद उस फौज के सिपा सलार थे। हुसैनी काफले ने 2 मुहर्रम उल हराम को करबला पहुंचने से पहले जी हसम के मुकाम पर क़याम किया, क्योंकि उस जगह पर पीने का पानी मौजूद था। लिहाजा वहां हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के हुक्म से खैमा नस्ब किया गया। जब हुर इब्ने यजीद वहां पहुंचा तो देखा कि पानी पर तो उनके पहुंचने से पहले ही हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो कब्जा कर चुके थे। लिहाजा वो अपने सिपाहियों के साथ उस खेमे के सामने खड़ा हो गया और सिपाहियों ने नेज़े लेकर खेमे के आगे सफ बना ली। क्योंकि जनाब हुर अपने लश्कर के साथ इराक से सफर करते हुए वहां पहुंचे थे, इसलिए वो प्यास की शिद्दत से बहुत ही निढाल हो रहे थे। उनके पास पानी का जो जखीरा मौजूद था वो भी खत्म हो चुका था। हुर और उसके लश्कर के इस दुश्मन रवैये के बावजूद हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें वहां से पानी पीने की इजाजत दी। यजीदी लश्कर ने अपनी प्यास बुझाई और अपने घोड़ों को भी सैराब किया। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के इस आला इखलाक से जनाब हुर बहुत ही मुतासिर हुए। लिहाजा जब नमाज ज़ोहर का वक्त हुआ तो उन्होंने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से दरख्वास्त की कि वो आपके पीछे नमाज अदा करें। नमाज के बाद हुर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुए और यहाँ आने की वजह दरियाफ्त की। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैं कूफियों के भेजे हुए खतूत की वजह से यहाँ आया। वो यहाँ की हुकूमत से बहुत तंग और बेजार हो चुके। जनाब हुर ने फरमाया कि मैं यहाँ आपसे जंग करने की नीयत से नहीं आया हूँ। मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं आपको अपने साथ कूफा लेकर आऊं। लिहाजा आप कोई ऐसा रास्ता इख्तियार करें जिससे जंग और खूनरेजी ना हो। हुर ने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से दरख्वास्त की कि आप यजीद को खत लिखकर उससे सुलह कर लें और खुद को और अपने अहले बैत को शहीद होने से बचा लें। यही आपके हक में बेहतर है। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया कि खुदा की राह में शहादत से कोई डर खौफ नहीं है। जनाब हुर का लश्कर और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का लश्कर साथ साथ चलते रहे। जब भी मौका मिलता तो जनाब हुर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर होते और उनको मशवरा देते कि खुदा के लिए आप मदीना वापस चले जाएं, वरना आपकी शहादत यकीनी है। इसी दौरान जनाब हुर को उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का खत मिलता है कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को किसी खुले मैदान की तरफ ले जाए, जहां न पानी हो, न छांव और ना ही कोई महफूज मुकाम। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने अमर साद और शिमर की सरबराही में मजीद 20,000 का लश्कर भेजा और उन्हें लिख दिया
کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سختی کرو اور انہیں یزید کی بیعت کرنے پر مجبور کرو، اور اگر وہ راضی نہ ہوں تو ان کے ساتھ جنگ کرو اور ان کے قافلے پر پانی بند کر دو۔ لہٰذا حسینی قافلے پر 7 محرم الحرام سے پانی کا سلسلہ بند کر دیا گیا۔ عاشورہ کی رات آن پہنچی۔ اس رات جناب حر بہت ہی بے چین اور پریشان تھے۔ آپ کے دل میں بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ میں نے یہ کیا کیا؟ میں نے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاڈلے کو اس مقام پر لا کر چھوڑ دیا۔ جناب حر کا ضمیر بار بار ان کو کوس رہا تھا۔ جناب حر کو بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ میری وجہ سے آج حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کے بچے بھوکے اور پیاسے۔ جناب حر اس کشمکش میں تھے کہ مجھے اس مٹھی بھر لشکر کا ساتھ دینا چاہیے جن کے سردار جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، یا اس لشکر کا ساتھ دینا چاہیے جس کا سردار عیاش اور بے دین یزید ہے۔ یہ رات فیصلے کی رات تھی اور فیصلہ کرنا بہت ہی کٹھن ہو رہا تھا۔ آخرکار رات کی تاریکی ختم ہوئی اور صبح کا آغاز ہو گیا۔ مارکے کی صبح جناب حر اپنا فیصلہ کر چکے تھے۔ جناب حر اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور مخالف سمت میں جانے لگے۔ روایات میں آتا ہے کہ ابن ارس نے جناب حر سے پوچھا کہ کیا پریشانی ہے؟ خدا کی قسم میں تمہیں اس فوج کا سب سے بہادر انسان سمجھتا ہوں، لیکن تم مجھے بہت ہی بے چین اور پریشان نظر آ رہے ہو۔ جناب حر نے جواب دیا کہ میں خود کو جنت اور جہنم کے بیچ میں دیکھتا ہوں، مجھے ان دو میں سے کسی ایک راستے کا انتخاب کرنا ہے۔ جناب حر لشکر لے کر حسینی خیمے کی طرف بڑھنے لگے۔ آپ کے ساتھ آپ کا بیٹا اور غلام بھی تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے کے پاس پہنچے اور قریب پہنچ کر ہتھیار پھینک دیے اور اپنے گھٹنے ٹیک کر خود کو زمین پر گرا دیا اور رونے لگے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معافی مانگنے لگے۔ جناب حر نے کہا کہ اے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں ہی ہوں جس نے آپ کا راستہ روکا تھا، کیا میرے لیے کوئی سزا ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب حر کو گلے لگایا اور فرمایا کہ حر، میں نے تمہیں معاف کیا اور میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تمہیں معاف کریں گے۔ یزیدی فوج میں ہنگامہ برپا ہو گیا کہ جناب حر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے کے ساتھ جا ملے۔ لہٰذا جناب حر یزیدی لشکر کو چھوڑ کر اہل بیت سے ملحق ہو گئے۔ توبہ کرنے کے بعد جناب حر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت مانگی اور کہا کہ وہ میدان میں اترنا چاہتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب حر کو جنگ کی اجازت دے دی۔ جناب حر نے بہت بہادری کے ساتھ جنگ کی۔ ان کا گھوڑا جنگ کے دوران زخمی ہو گیا۔ جناب حر کے کانوں اور پیشانی سے لگاتار خون جاری تھا، لیکن پھر بھی وہ جنگ کرتے رہے اور بہادری کے ساتھ لشکر یزید کے ساتھ لڑتے رہے، یہاں تک کہ انہوں نے 40 یزیدیوں کو جہنم واصل کیا۔ آخرکار یزیدی لشکر نے ان پر حملہ کیا اور ان کو شہید کر دیا۔ جناب حر کے جنازے کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کیا گیا تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب حر کے سر کے قریب بیٹھ کر ان کے چہرے سے خون صاف کیا اور فرمانے لگے، حر، تم اسی طرح آزاد ہو جس طرح تمہاری ماں نے تمہارا نام حر رکھا تھا، بلکہ تم دنیا اور آخرت میں بھی آزاد ہو۔ اور اس طرح جناب حر نے یزیدی لشکر کا بہت ہی بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔